हेलो। क्या हाल है? मैं वही हूँ, मैं दूसरी आईडी से आया था, वो मेरी आईडी अच्छा, दरअसल दूसरी ना आईडी से आ गया था। अच्छा, मसला तो कर बस देखो ना, फिर आज तुमने अपना नाम मुझे बता ही दिया है। हैं? अच्छा, हाँ, क्या बात करोगे जी आप? हैं? आप भी आज हिंदुइज्म को डिफेंड तो नहीं करने आए कहीं? अब जिस तरह आप कह रहे थे, मैं 15 मिनट बात करता हूँ, आपने जिसको आप फंसा लेते हैं, आप उससे 18 मिनट 20 मिनट बात करते हैं। तो तो ये यार बच्चा है लल्लू। आप भी फंस जाया ये करो यार, आप भी फंस जाया करो, तो 18 20 मिनट बात हो जाएगी। आप क्यों नहीं फंसते फिर? हैं? फंस जाए। बेटा सबसे पहले हम आपको मुबारकबाद देते हैं, आप इतनी छोटी उम्र में इतना सोच रहे हो, तो बहुत बहुत प्यारे बच्चे हो आप। हेलो। चलिए, अच्छा, जो भी हाँ, है ये बात सुने। अब ये सूरा, जो पहले इस सूरह निसा की आयत के बारे में बात करूंगा। आप कह रहे थे जो ये पेन सेप्ट का वर्ड कहाँ से आया है, और तो पहली बात तो ये है, पेन सेप्ट का वर्ड यार जो कोई कहते नई हैं बात करो ये यार। हमने मैं इस बात को किसको मानता नहीं हूँ कि पता पेन लगाया शब्द था। का कोई भी जिक्र है कुरान में, ठीक है? अब कोई और बात करो, इसको आप जो मर्जी करोगे ना, मैंने नहीं मानना। अच्छा इसलिए कोई बेटा, और एक टॉपिक सवाल का छोड़ो आप। जवाब दो। क्यों? बेटा आप हमसे सवाल पूछते हो, अब हमारे एक सवाल का जवाब दोगे आप? चले हैं आप पूछे, बेटा, फर्ज पूछिए। करो आप अगर एक चाइना में पैदा होते, चाइनीज फैमिली में, तो क्या आप मुसलमान होते? कोई कहा जा सकता। अगर आप इसराइल में पैदा होते, यहूदी के घर, तो फिर मुसलमान होते? नहीं, क्या होते फिर? आपका अच्छा, मजहब क्या फिर होता? क्या होता? चाइना में क्या मजहब होता आपका? कुछ भी हो जा, जो दी है तो हो जाती है, हो तो होनी थी अगर। तो फिर जो यहूदियों के घर पैदा होते हैं, वो फिर उनमें उसमें कसूर किसका होता है? दरअसल जिनके पास ये पहुंचता नहीं है दीन की तबलीग, नहीं, तो उनको दीन की तब्दील तो क्या कहते यहूदियों के हैं, पास पहुंची जहन्नम में हुई है ना, डाला फिर भी जाता है, नहीं और पता। हमारे पे फर्ज है हम तबलीग करें। अच्छा ठीक है, नहीं, ठीक तो है, उन आपकी पर भी बात फर्ज सही है है। ना। इसका मतलब अगर उन तक तबलीग नहीं गई तो वो जन्नत में जा सकते हैं, जिन तक दीन नहीं पहुंच पाता बेटा? उनके पास जी जा सकते हैं, लेकिन कुछ नहीं कहा, अल्लाह की मर्जी, लेकिन जा सकते हैं, क्योंकि उनका क्या कहते हैं, मतलब हिसाब किताब नहीं हो, क्योंकि उनके तक पहुंचे तो नहीं है, उनका वो हाँ, नहीं फिर है। एक बड़ी जबरदस्त आपने बात कर दी। अगर वो जा सकते हैं तो दीन का ना पहुंचना तो ज्यादा अच्छा हुआ। ना उनको अल्लाह की बात माननी है, ना नमाज पढ़नी है, वो जा सकते हैं, तो ये अच्छा नहीं हुआ कि वो उन तक दीन ना पहुंचे? क्या कहती हैं? दीन पहुंचे ही नहीं है, बात तो ये है ना। तो उनका अगर फायदा हुआ पहुंच या नहीं जाता हुआ? फिर तो उनको नहीं, करना पड़ना था उनका ना। फायदा हुआ नहीं उनकी हुआ, अपनी ये मर्जी बताएं है आप इसमें फायदा। कि दीन उनके पास पहुंचे या ना पहुंचे। आप मेरी बात दोबारा सुनो, दोबारा सुनो। मैं ये कह रहा हूँ, आप माशाल्लाह मुसलमान फैमिली में पैदा हुए, ठीक? तो ये तो आपका फायदा हुआ, यस और नो? हुआ फायदा। क्योंकि आप जन्नत आपको मिल सकती है, ठीक? अच्छा, इसमें लेकिन एक नुकसान भी है आपका, वो ये कि आपको अब अल्लाह की हर बात मान के चलना है जो मान सकते हो। है ना नुकसान कि आपको ज्यादा मेहनत करनी है? यस और नो? कौन सी मेहनत करनी है? कोई जैसे मतलब नमाज इतनी पढ़ना, मेहनत नहीं है। ये बता नहीं, हमारा हक नमाज बनता है, पढ़नी। क्योंकि नहीं नहीं, आप बात को सुना करो। फजर में उठना मेहनत है कि नहीं है? है, ज्यादा नहीं है, हक है हमारा, ठीक इतना है तो ना करना बेटा, चाहिए। 5 बजे उठना, 6 बजे उठना मेहनत है कि नहीं है? ये बताओ यस और नो में। है। तो आप तक जो दीन पहुंचा है, आपको उसके लिए थोड़ा बहुत रोजे भी रखने पड़ेंगे, ठीक? और नमाज भी पढ़नी पड़ेगी। अल्लाह ने कहा है कि आंखों का पर्दा करो, ना महरम नहीं देखना। तो आपकी यहाँ पर ज्यादा मेहनत लग रही है या नहीं लग रही? लग रही है नहीं लग रही है, बताएं आप। लग रही है। ठीक है, बस। अब आप अगर पैदा हुए हो मुसलमान फैमिली में, आपकी मेहनत भी ज्यादा लग रही है क्योंकि मैसेज आप तक पहुंचा है। तो अगर एक जंगल में कोई बच्चा पैदा हुआ, उस तक ये दीन नहीं पहुंचा, और आपने अभी खुद कहा था कि उसका आसानी से हिसाब नहीं होगा कि उस तक दीन नहीं पहुंचा, तो फायदे में कौन है? वो तो मस्त जिंदगी भी गुजारेगा। फायदे में आप हो या वो दुनिया में?
دونوں ہی فائدے میں. یہ بات سنیں، یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے کہ جس کو جو دے، ہمارا اس میں حق نہیں ہے. اب ایک مالک ہے، اس کے دو غلام ہیں، اس کی مرضی ہے وہ جس کے ساتھ جو کرے. اب اس کے تو معاملے یہ میں اچھا ٹانگ پھر اڑانے کی نیپوٹزم کیا حکمت ہوتا نہیں ہے؟ ہوگی. آپ کو پتہ ہے واٹ از نیپوٹزم؟ یو نو واٹ از نیپوٹزم؟ آپ کو اچھا تو چلو اسکول میں اگر پرنسپل یہ بولے میری مرضی میں جس بچے کو ایڈمیشن دوں اور جس کو نہ دوں، یہ اچھی بات ہے یا بری بات ہے؟ پوری بات ہے. بری بات ہے نا، کیونکہ دیکھو آپ جب جاب حاصل کرتے ہو بیٹا، سوچنا آپ میرے چھوٹے بھائی ہو، سوچنا، ویسے کافی چھوٹے ہو تو بیٹا ہی کہہ سکتا ہوں، کہ آپ سوچنا کہ کوئی جاب کرنے جاتا ہے تو اس کا میرٹ پہ جاب ہوتی ہے. اس کو یہ نہیں کہا جاتا کہ میری مرضی ہے میں جس کو جاب دے دوں، یہ دیکھا جاتا ہے کہ وہ اس میں ٹیلنٹ کتنا ہے. تو اس کا مطلب آپ نے بولا اللہ جس کو چاہے معاف کر دے، جس کو نہیں، یہ پھر نیپوٹزم ہوا. اور آپ تو اللہ ہو نہیں، تو آپ یہ کہہ رہے ہو کہ بھائی اللہ کی مرضی، اس کا مطلب اللہ ایک بادشاہ کی طرح ہے، اور بادشاہ جو ہوتا ہے نا اس کی مرضی ہوتی ہے، جس کا گلا کٹوا دے، جس کا نہیں. میری بات آپ سمجھ رہے ہو یا نہیں سمجھ رہے؟ سمجھ رہا ہوں، لیکن بات دیکھو دیکھیں نا، اب یہ اللہ میں اس کسی سے پہ آگے بھی بات نہیں ظلم کروں گا، نہیں ہے. لمبی بات ہو جائے گی. نہیں میں اب کنکلوژن کرتا ہوں، پھر غالب بھائی بات کریں گے. میں صرف یہ کہہ رہا تھا، بس یہ سوچنا جو جہاں پیدا ہوتا ہے وہ اس کو ہی کیوں ڈیفینڈ کرتا ہے. جیسے چائنیز کو ڈیفینڈ کرے گا، بدھزم کو، ہندوازم کو کرے گا. آپ اسلام میں پیدا ہوئے مسلمان کو کرو کون گے. کس کو کرتا اس ہے؟ کا وہ اسلام کو داخل ہو کے اسلام کو ڈیفینڈ کرنے لگ جاتے ہیں. یار وہ تو تو جب بہت تک کم نہیں تعداد داخل ہوئے ہوتی ہے. تب تک. اب غالب بھائی آپ بات کریں، میں نے بچے سے بات کر لی. آپ غالب بھائی کنٹینیو کریں. یار پھر بات لمبی یہ ہے بات کہ ہے. آپ مسلمان پیدا ہوئے ہو، ٹھیک ہے، آپ کے ساتھ تو ہو گئی اچھائی. تو جو مسلمان نہیں پیدا ہوئے ان کے ساتھ تو خدا نے نا انصافی کی ہے نا، غلط کیا. ٹھیک ہے، وہ بھی اگر مسلمان پیدا ہوتے تو وہ بھی ابھی ہم سے اسلام پہ بات کر رہے ہوتے. ٹھیک ہے، وہ کیوں دوسرے مذہبوں پہ بات کرتے ہیں؟ تو پرابلم یہ ہے کہ چوائس آپ کی ہے ہی نہیں ہے کہ کون کدھر پیدا ہوتا ہے. دیکھیں آپ سمجھ چلے گئے؟ گئے ہیں تقدیر پہ، اور یہ آپ اللہ کی مرضی نامرضی پہ بات چلی گئی ہے. تو جس ٹاپک پہ نہیں بات دیکھیں، کرنی ہے اللہ آپ کی مرضی آپ نامرضی کی بات نہیں ہے، یہ لاجک کی بات ہے. دیکھیں ہر بار آپ آتے ہیں کوسچن پوچھتے ہیں، آپ ہیومن بینگ نے آپ سے پوچھ لیا، ٹھیک ہے، تو یہ تو بڑا سمپل سا کوسچن ہے، کوئی ڈیفیکلٹ کوسچن بھی نہیں ہے، سمجھنے کے لیے کوئی بہت زیادہ مشکل بھی نہیں ہے، آسان سی بات ہے کہ نہیں؟ ٹھیک ہے، بہت آسان سی بات ہے، یہ اتنا کوئی مشکل بات نہیں ہے یہ. سمجھ گئے؟ تو یہ اس بات پہ سوچنا، پھر آنا نیکسٹ ٹائم. ٹھیک ہے، جواب لے کے آنا. اوکے، پھر ہم آگے چلتے ہیں. اوکے.